अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत होंगे। अच्छा जी, एक सीरियस बात कहने लगा हूँ, एक बहुत ही सीरियस बात है, थोड़ा सा गौर से सुनिएगा। अच्छा, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं, हमारे दिन में म्यूज़िक, गाना, डांस चीज़ें हमारे इस्लाम में सख्ती से मना है। अच्छा, ये सब चीज़ें खुलेआम चल रही है, मतलब आप शादियों पे देख लें, बारातों में देख लें, किसी जुलूस में देख लें, रैलियों में देख लें, जलसों में देख लें, तो ये सारी चीज़ें चल रही होती हैं खुलेआम। इको साउंड लग रहे होते हैं, गाड़ियों में लोगों ने बुफर लगाए हुए होते हैं यार अपनी गाड़ियों में, बड़ी बड़ी बेस लगा के, जो कि हमारे दीन के सख्त खिलाफ है, जिसमें सख्ती से मना किया गया इन चीज़ों के लिए कि म्यूज़िक, ये गाना, ये डांस, ये मुजरे, इन चीज़ों से सख्ती से मना किया गया। लेकिन इन पे कभी किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया। अगर हमारे साइड में से कोई बड़े बुफर टाइप की कोई बड़ा सा म्यूज़िक लगा के गुजर रहा होता है ना, तो हम बोलते हैं यार क्या बेस है हैं। कभी किसी ने बोला कि यार अस्तगफिरुल्लाह। हमारे सामने से रैलियाँ गुजर रही होती हैं, बारातें गुजर रही होती हैं, औरतें मर्द सब नाच नाच के, गा गा के गुजर रहे होते हैं, हम बोलते हैं कि यार क्या बारात है, क्या इको साउंड है, क्या फंक्शन है। कभी किसी ने बोला कि अस्तगफिरुल्लाह, तौबा, या ये गलत है, या ये गुनाह है? नहीं ना। तो फिर ये जो नोहे लगते हैं, हालांकि इसमें ना कोई सॉन्ग होता है, ना कोई फ़न होता है, ना कोई म्यूज़िक होता है, ना कोई बेस होती है, उस पे एतराज़ क्यों? मतलब उस चीज़ पे एतराज़ क्यों कि भाई नोहे क्यों लगाते हो? नहीं होना चाहिए ना मेरे हिसाब से। तो भाई जब एक चीज़ हमारा दीन, हमारा मज़हब रोकता है, उस पे तो हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि वाह वाह। लेकिन एक जिसमें अहल बैत का जिक्र हो रहा है, हमारे नबी की नबी की औलादों का जिसमें जिक्र है, उस पे एतराज़ क्यों? बड़ी बड़ी स्टोरियाँ देखते हैं ड्रामों में, फिल्मों में, ये चीज़ें देखते हैं कि फ़लाँ हिस्ट्री देख लो, फ़लाँ की हिस्ट्री देख लो, पता नहीं कहाँ कहाँ से स्टोरियाँ फिल्में वगैरह देख देख के हम जो है वो देखते हैं कि यार ये चीज़ देखो, ये चीज़ देखो, कितनी स्टोरी है इसमें, कितनी सस्पेंस है, क्या इसमें यार मतलब सस्पेंस, क्या इसमें खौफ है, क्या इसमें फ़न है। मतलब गौर से सुनते हैं। टीवी हो, चाहे सिनेमा हो, चाहे कोई बुक हो, इन चीज़ों पे तो कभी किसी ने पाबंदी नहीं की। खुलेआम सिनेमाएँ चल रही हैं, फिल्में चल रही हैं, मूवियाँ चल रही हैं, तो एतराज़ सिर्फ मजालिस पर ही क्यों? मजालिस में कोई नाच गाना तो नहीं होता, कोई म्यूज़िक तो नहीं होता, सिर्फ ज़िक्र हुसैन होता है, ज़िक्र अहल बैत होता है। अहल बैत कौन? नबी की अहल, नबी की औलाद। उन पे एतराज़ क्यों? ये थोड़ी सी चीज़ें हैं जो अगर मुझे कोई बता दे, समझा दे कि भाई मुहर्रम में या वैसे भी नोहे चलाना गुनाह है या म्यूज़िक चलाना गुनाह है। अगर नोहों से एतराज़ है, अगर नोहे बड़ी आवाज़ में किसी को तकलीफ़ देते हैं या किसी को परेशान करते हैं, तो भाई ये म्यूज़िक पे, डांसों पे, मुजरों पे, इन चीज़ों पे भी एतराज़ करो, इनको भी बंद करवा दो। बड़े बड़े फतवे लोग देते हैं कि भाई ये गुनाह है, ये है, ये वो है। जब एक जुलूस निकलता है, एक काफ़िला कहीं से जा रहा है, तो उस पर एतराज़ है। लेकिन एक किसी रैली किसी पार्टी वाले की जा रही है, चाहे वो कोई भी पार्टी हो, मैं किसी पार्टी का नाम नहीं ले रहा, किसी पार्टी का कोई बड़ा सा जुलूस जा रहा है, बड़ी गाड़ियों में, बड़े प्रोटोकॉल के साथ जा रहा है, उसकी तो बड़ी खुशी खुशी मतलब मूवियाँ बना रहे होते हैं यार, क्या प्रोटोकॉल है, क्या लोग हैं, क्या जुलूस है, क्या जलसा है। लेकिन कभी किसी ने हुसैन के काफ़िले पे बोला कि माशाल्लाह कितने लोग हुसैन को चाहने वाले हैं, कितने लोग हुसैन को रोने वाले हैं, कितने लोग हुसैन की परवाह करने वाले हैं, उसका ज़िक्र चलाने वाले हैं। अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई शियाओं ने मारा है, इमामों को शियाओं ने मारा है, और उनकी औलादें जो हैं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले तशी हूँ, मतलब हमारे ही बड़ों ने, शियाओं ने अहले बैत को, इमाम हुसैन को या उनको कत्ल किया है, और अब ये उसका सोग मना रहे, रो रहे, तौबा कर रहे, इस्तग़फ़ार कर रहे। अच्छा जी, अच्छा कुछ लोग कहते हैं कि भाई ये जो लानतें देते हैं, लानतों पे भी एतराज़ है। भाई हम किसी का नाम नहीं लेते लानत में, हम अहले बैत के दुश्मनों पे लानत देते हैं, अहले बैत के कातिलों पे लानत देते हैं। बकौल आपके कि अगर आप कहते हो कि भाई अगर शियाओं ने ही अहले बैत को कत्ल किया है, शियाओं ने ही उनको मारा है, तो भाई फिर आपको तो कोई एतराज़ होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि मतलब हम शिया, हमारे ही बड़ों ने अगर उनको कत्ल किया है, नाउज़ुबिल्लाह, अगर उनको मारा है, तो हम जो लानत देते हैं अपने बड़ों पे देते हैं, हमारे अपने दादाओं पर दादाओं पे देते हैं। उन्होंने वो गलती कर दी, हम उसको रो रहे हैं, हम लानते भी अपने दादाओं पे दे रहे हैं, पर दादाओं पे दे रहे हैं। आपको तो एतराज़ नहीं होना चाहिए ना, आपको तो मिलके हमारे साथ लानतें देनी चाहिए कि भाई अहले बैत के दुश्मनों पे लानत, अहले बैत के कातिलों पे लानत। हम भी तो उन्हीं को दे रहे हैं ना, हम भी अपने बड़ों को ही दे रहे हैं, आप भी दे दो हमारे साथ मिलके। आपको किस चीज़ का एतराज़ है? हमने कभी किसी का नाम थोड़ी लिया है कि फ़लाने मारा, फ़लाने मारा, फ़लाने मारा। हाँ, यजीद को हम नाम दे के लानत देते हैं कि यजीद पे तो लानत बेशुमार है, बेशुमार है, ता क़यामत लानत है बेशुमार।
اس کے علاوہ ہم کسی کا نام لے کے لعنت بھی نہیں دیتے. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت کے دشمنوں پہ لعنت, اہل بیت کے قاتلوں پہ لعنت. اگر وہ ہمارے ہی بڑے تھے تو ہم ان کو لعنت دیتے ہیں. آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے نا یار, آپ کیوں اعتراض کرتے ہو؟ ہم تو اپنے بڑے دادوں پر دادوں کو لعنت دے رہے ہیں, آپ بھی خوشی خوشی ہمارے ساتھ مل کے ان کو لعنتیں دیں کہ بھائی اہل بیت کے قاتلوں پہ لعنتیں, ان پہ دشمنوں پہ لعنتیں. یار ہم ان کے سوگ پہ, ہم اس کے غم پہ روتے ہیں, افسوس مناتے ہیں. اس پہ آپ کو اعتراض تو نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ نبی کو مانتے ہیں تو نبی کی جو اہل ہے, نبی کی جو اولاد ہے, نبی کا جو نواسا ہے, آپ کو بھی رونا چاہیے, آپ کو بھی افسوس کرنا چاہیے کہ ان کے ساتھ جو ظلم ہوئے ہیں, زیادتیاں ہوئی ہیں. آپ لوگوں کو سب پتہ ہے, صرف مسلمانوں کو نہیں, دنیا کے ہر مذہب کو پتہ ہے, چاہے وہ نان مسلم ہو, چاہے وہ بت پرست ہو, چائنیز ہو, جیپنیز ہو, امریکن جو بھی ہو, سب کو پتہ ہے کہ امام حسین کے ساتھ کیا ہوا تھا, حق پہ کون تھا, ناحقی کون تھا, زیادتی کس کے ساتھ ہوئی, ظلم کس کے ساتھ ہوا, یہ سب کو پتہ ہے. ہم ان پہ لعنتیں دیتے. اگر آپ نبی کو مانتے ہو تو نبی کی بیٹی کو بھی مانتے ہوگے, نبی کی بیٹی کو مانتے ہو تو نبی کی بیٹی کی اولاد کو بھی مانتے ہوگے. ہم ان کے قاتلوں پہ, ان پہ جنہوں نے دشمنیاں کی, جنہوں نے ظلم کیے, ان پہ لعنتیں بھیجتے ہیں. ہم کسی کا نام لے کے نہیں بھیجتے بھائی. ہمارے فرقے میں, ہمارے الحمدللہ اہل تشیع برادری میں ایسا نہیں ہے, کیونکہ ہمارے نبی نے کہا تھا کہ کافر کو بھی منہ پہ کافر نہیں کہنا چاہیے. کیا پتہ وہ آپ کو دیکھ کے مسلمان ہو جائے. ہم کون ہوتے ہیں کسی کو کافر کہنے والے, کسی پہ لعنت بھیجنے والے؟ ہاں, لیکن جنہوں نے ظلم کیا, جو دنیا کو پتہ ہے یزید کا, یزید پہ تو تا قیامت لعنت ہے, چاہے کوئی کچھ بھی کر لے, ہم اس کی لعنتیں نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا چلیں جی, ابھی نکلتے ہیں ہم کام کے لیے. آج سنا ہے کہ بچے بھی وہاں سے آنے والے ہیں, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. فی الحال تو ہم نکلتے ہیں کام پہ. ہماری بوٹل جو ہے یہ ریڈی ہو چکی ہے, موبائل ہمارا جو ہے یہ چارجنگ سے نکالا. چلے جی بسم اللہ, چلے آ جائے جی, بسم اللہ کر کے نکلتے ہیں کام پہ. چلیں شکر الحمدللہ, کام کے لیے نکل گئے ہیں, پہلی رائڈ لینے کے لیے نکل گئے ہیں. لیکن سب سے پہلے بڑی اپنی ویڈیو کا انٹرو کر لیتے ہیں. آج کی ویڈیو میں زیادہ کچھ نہیں دکھائیں گے, کیونکہ آج کا جو ٹاپک تھا میں نے اسٹارٹ میں ہی آپ کو بتا دیا تھا. اس کے بارے میں مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. تو جی السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب جی؟ امید کرتے ہیں کہ سب خیریت سے ہوں گے, خوش رہیں, آباد رہیں, اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجم. اچھا جی, کل کی ویڈیو تو آپ کو یاد ہی ہوگی, جس میں میں نے کہا تھا کہ اگر 5000 ویوز آ جاتے ہیں تو میں ہو جاؤں گا ٹکلا. اگر آپ مجھے ٹکلا دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ دیکھیں, اپنے دوستوں میں, رشتہ داروں میں, سب میں, فیملی میں شیئر کریں, اور لائک کرتے جائیں, کمنٹ کرتے جائیں, اور انشاءاللہ جلدی مجھے دیکھیں گے ٹکلا, اگر 5000 ویوز آتے ہیں تو. ورنہ میں اپنے بالوں سے بڑا پیار کرتا ہوں, چاہے 2 سے 4 ہی ہوں, لیکن بال تو بال ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہے جی, چلیں کسٹمر کی لوکیشن پہ پہنچنے والے. مچ لیتے. چلے جی, شکر الحمدللہ, فائنلی گھر کے لیے آ گئے. رات ہو گئی, کھانا شانا کر دیا ڈن. بچوں نے آج کہا تھا کہ ہم آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن مجھے ابھی تک یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم نہیں آئے, اور میسیج کا جواب بھی نہیں دے رہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ سرپرائز دینے والے ہیں, کیونکہ میں بھی اکثر ان کو یہی سرپرائز دیتا رہا ہوں کہ میں بولتا ہوں کہ ہاں میں آ رہا ہوں, پھر میں کبھی کہتا ہوں کہ بھائی میں نہیں آ رہا, اور میں گھر پہ اچانک آ جاتا ہوں, تو وہ سرپرائز ہوتا ہے. مجھے آج ایسا لگ رہا ہے کہ یہ بھی مجھے سرپرائز دینے والے ہیں. ابھی تک مجھے بتا نہیں رہے کہ ہم نہیں آئے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ آ گئے ہوں گے. گھر پہ چل کے دیکھتے ہیں کہ سرپرائز ہے یا واقعی نہیں آئے. چلے جی, آ جائے. لائٹیں وائٹیں ساری بند پڑی ہے. سرپرائز بابو, علی عباس, کمیل عباس, سکینہ, کہاں چلے گئے, کہاں چھپ کے گھوم رہے ہو بھائی؟ علی عباس, کمیل عباس, سکینہ, آ جاؤ بھائی, بابا کو تنگ نہیں کرتے. جانو یہاں گئے ہوں گے. علی عباس, نو نہیں ہے بھائی, یہ میری غلط فہمی تھی کہ آ گئے ہوں گے, مجھے سرپرائز دے رہے ہیں, لیکن نہیں, کیونکہ انہوں نے بولا تھا کہ آج ہم شام کو نکلیں گے, آ رہے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے جی, آ جاؤ, موسٹ ویلکم. اور میں خوشی خوشی ان کے انتظار میں, میں نے کہا مجھے سرپرائز دے رہے ہوں گے, لیکن سرپرائز گیا. ویل, آج نہیں تو کل آ ہی جائیں گے. اور میں نے تو ان کو کہا ہے کہ بھائی کوئی جلدی نہیں ہے, جب دل کرے آ جانا. ابھی پورے مہینے کی چھٹیاں پڑی ہوئی ہیں, اگر آنا ہے تو آ جاؤ اپنے ہی گھر ہے, اگر نہیں
تو بھائی ابھی پورا مہینہ انجوائے کر کے آ جاؤ. ہم ویسے ہی عادی ہیں اکیلے رہنے کے یار. ویل میں نے اسٹارٹ لیا تھا, اس کا کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ کیا میں صحیح ہوں یا غلط ہوں. تو وہ بھی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. میرا محدود صرف وہیں تک تھا, کیا ہم غلط ہیں یا ہم صحیح ہیں, تو یہ ضرور بتائیے گا. امید کرتے ہیں کہ آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. ہمیشہ کی طرح جو ہم اپنے بہن بھائیوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جن بہن بھائیوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کر کے لائک کر کے چھوٹا سا پیارا سا ہماری پوری ٹیم کے لیے کمنٹس کرتے ہیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.